अस्सलाम वालेकुम डी लीडर्स। आई होप कि आप तमाम बहुत खैरियत से होंगे और दो तीन चीज़ें हैं वो डिस्कस करना चाह रहा हूँ। सॉरी। अभी एक ना ये बी लव नेटवर्क की और प्लस इनोवेशन फैक्ट्री की सारी कम्युनिटी के लिए मैसेज है, न सिर्फ मेरी टीम के लिए बल्कि ओवरऑल। ठीक है। मैसेज ये है कि कुछ दिनों से मैं देख रहा हूँ कि जैसे जैसे बी लव डैप का एयर ड्रॉप जो है वो करीब आ रहा है, रोड मैप के अकॉर्डिंग जो है वो काम हो रहा है। इसी तरह तमाम के तमाम जो प्रोजेक्ट्स हैं वो सक्सेसफुली रेडी हैं, रेडी टू डिलीवर हैं, डिलीवर किए जा सकते हैं और अकॉर्डिंग टू रोड मैप वो काम हो रहा है। इस दौरान जबकि सक्सेसफुली तरीके से ये सारी चीज़ें चल रही हैं, इस दौरान कुछ लोग हैं, बड़े ही घटिया किस्म के लोग, मैं उनको बोलता हूँ, और आ, वेले तरीन मार्केट में जिनका कोई नामो नाम नहीं है, और वो अपनी पहचान और अपने नाम जो है बनाने के लिए इनोवेशन फैक्ट्री पर भोंकते हैं। ठीक है। आ, और बार बार कोई 8 मिनट का, कोई 9 मिनट का, कोई 3 मिनट का, कोई 4 मिनट का, इस तरह के मैसेजेस, वॉइस मैसेज जो है ना वो वायरल करते हैं, और वो मैसेज वायरल करते हैं हमारी कम्युनिटी को गुमराह करने के लिए। ठीक है जी। होता ये है कि ये लोग बी लव नेटवर्क में आते हैं और अच्छा खासा पैसा बनाते हैं, और मार्केट में लोगों का पैसा जो है वो अपना टोकन बेच के तो मार्केट में अच्छा खासा पैसा बटोर लेते हैं। और फिर क्या करते हैं, जब रेट इसका डंप होता है, रेट डाउन होता है, इन खबीसों की वजह से, इन बेगैरतों की वजह से, इन खबीस के बच्चों की वजह से, जब इनकी एक्टिविटी इस तरह की होती है, तो ये अपने सराउंडिंग में अपने साथ चलने वाले लोगों को प्रॉपर गाइड नहीं करते, प्रॉपर उनको इन्फॉर्मेशन नहीं देते, प्रॉपर उनको बताते नहीं है कि हो क्या रहा है, करना कैसे है। सिर्फ इनको हराम खाना है इन बेगैरत के बच्चों को। अपनी, वो कहते हैं ना कि एक अपनी बोटी के लिए दूसरे का किसी का बकरा ज़िबा कर देना, ये इन खबीसों का हाल है। इन्होंने अपने चंद रुपए, चंद टकों के लिए लोगों को जो है वो अपने साथ चलने वाले लोगों को, टीमों को गुमराह रखा, उनको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं दी। कंपनी का प्लान जो था वो वाजह है और सबको पता है, सारे उससे अवेयर हैं। इसी तरह चलते चलाते क्या हुआ कि इन लोगों ने प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं दी और अपना टोकन लोगों को बेच बेच के पैसा बनाया, और बनाने के बाद रफू चक्कर हो गए यहाँ से। ठीक है। बहुत सारे लोग हैं, आप लोगों को पता है वॉइस मैसेज किस किस के आते हैं। अच्छा, वो यहाँ से पैसा बना के साइड पे हुए, लोगों को दरमियान में छोड़ा, और उनका फिर रेट जब नीचे डाउन हुआ तो उनका रेट डाउन रेट पे उनके बिकवा दिए, ये बेच बूझ के साइड पे हो जाए। लोगों ने ऐसा किया क्योंकि लोगों को पता नहीं था। अब ये क्या किया, इन लोगों को, इन खबीस के बच्चों को अब ये नज़र आ रहा है कि BLV कॉइन, BLD की जो एक मैकेनिज़्म बनाया है कंपनी ने, उस मैकेनिज़्म के तहत ये तो इनोवेशन फैक्ट्री वाले सक्सेसफुल हो जाएंगे। ये तो $1 $2 के ऊपर, इसी तरह इवन के जिस तरह के इनकी यूटिलिटी प्रोजेक्ट हैं और जिस तरह की इनकी टीम स्ट्रॉन्ग, टेक्निकल टीम भी बड़ी ज़बरदस्त इन्होंने हायर कर ली हुई है, और ये सारी चीज़ें कर जाएंगे, तो इनके पेट में जो है ना वो मरोड़ उठने शुरू हो गए। इन खबीस के बच्चों को अपनी बहनों के रिश्ते जो है ना वो पेश करने की जो है ना वो इनकी वो शुरू हो गया। कोई ले नहीं रहा था, अब ये पेश करवा रहे हैं उमर खान को। उसके वॉइस मैसेज लोगों को, उनका नंबर जो है वो अपने किसी घटिया और जाहिल किस्म के लोगों को नंबर शेयर करते हैं और उनसे वॉइस मैसेज करवाते हैं। इनकी औकात नहीं है कि फ़ेस टू फेस बात कर सकें, इनकी ये बेगैरत के बच्चों की औकात नहीं है। अब ये करना क्या चाह रहे हैं, अब ये देखें BLV की लिस्टिंग हो रही है, कई एक्सचेंजेस ने अनाउंसमेंट कर दी है। BLV 2 की लिस्टिंग जो है वो भी इन खबीस जो इस तरह की आवाज़ें और इस तरह के जुमले कस रहे हैं और इस तरह की चीज़ें कर रहे हैं, किया कि आप लोगों को अगर तकलीफ़ है कंपनी के प्लानिंग के ऊपर, कंपनी आप लोगों को प्रॉफिट के साथ एग्ज़िट देना चाहती है, अगर आप लोगों को तकलीफ़ हो रही है, तो भाई आप लोग अपना BLV एक्सचेंज ऑन के ऊपर, सॉरी एक्सचेंज, एक एक्सचेंज के ऊपर, कॉइन स्टोर के ऊपर अभी वो लिस्ट कर रहे हैं, और इसकी लिस्टिंग भी न्यूज़ आ चुकी है। 18 तारीख को उसकी ट्रेड होगी, $2 पे लिस्ट होगा। अपनी बहन का रिश्ता वहाँ पे पेश करवा लेना। क्यों तकलीफ हो रही है तुम लोगों को, समझ नहीं आ रही यार। अजीब लोग हैं आप लोग, ड्रामेबाज हैं, गरीब लोगों का नुकसान चाहते हैं आप लोग, इन्वेस्टर्स का नुकसान चाहते हैं आप लोग। बगैर तो इतनी तुम लोगों को शर्म नहीं आई उन लोगों को दरमियान में छोड़ के 50-50 तुम लोगों ने प्रोजेक्ट किए, वहां पे लोगों को बर्बाद किया।
جو لوگوں نے وہاں انوویشن فیکٹری سے کچھ نہ کچھ کمایا تھا وہ ادھر ادھر آپ لوگوں نے برباد کروا دیا ان کا، اور آپ لوگوں کو شرم نہیں آتی؟ اتنی ڈوب ڈوب کے مر جانے کا مقام ہے آپ لوگوں کے لیے۔ آپ لوگوں اس طرح کی آواز اور اس طرح کے جملے بولنے سے پہلے اپنے آپ کو گریبان میں جھانک کے تو دیکھو، آپ لوگوں نے کیا کیا لوگوں کے ساتھ۔ اب لوگ ان کو پوچھیں نا، اس لیے یہ آواز اٹھاتے ہیں کہ بی ایل وی اگر اچھے ریٹ پہ نکل گیا، بی ایل وی اگر اچھے ریٹ پہ ایگزٹ مل گیا تو لوگوں نے تو ان کے گریبان پکڑنے ہیں، ان بغیرتوں کے بچوں کو لوگوں نے پوچھنا ہے کہ بھائی تم لوگوں نے ہمارا ایسٹ جو ہے وہ ڈمپ ریٹ پہ بکوا دیا۔ اب یہ بتائیں گے ان کو، یہ اپنے گریبان بچانے کے لیے، اپنی شکلیں چھپانے کے لیے اس طرح کی ایکٹیویٹی کر رہے ہیں کہ لوگوں کو ہم بتائیں کہ جی ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اور اتنے خبیث کے بچوں، اتنے تم لوگ اگر ہوتے خیر خیال ہوتے لوگوں کا تو ان کو پراپر ایجوکیٹ کرتے، پراپر ان کو سمجھاتے کہ سسٹم کیسے رن ہو رہا ہے، سسٹم کیسے چل رہا ہے، اور کمپنی کی پلاننگ کیا ہے، کمپنی کیا کرنا چاہ رہی ہے۔ بہت جو ہے وہ آپ یہاں پہ میں الفاظ جو ہیں بڑے وہ سوچ سمجھ کے اور بڑی وہ کر رہا ہوں، کیونکہ ہماری بہت ساری فیمیلز بھی ہیں، بہت ساری ہماری بہنیں بھی ہیں جو گروپس میں ہیں اور اس طرح کی، لیکن آپ لوگوں کو ٹو بی آنیسٹ یہ بتانا چاہتا ہوں کہ انوویشن فیکٹری کے پلانز اکارڈنگ ٹو روڈ میپ چل رہے ہیں، اور آپ لوگوں کو یہاں پہ بہت زبردست اور ایک کمال کا پروفٹ کے ساتھ ایگزٹ ملے گا۔ بٹ نہ صرف ایگزٹ ملے گا بلکہ آپ کی میسو اور لیول کی جو انکم ہے، جو آپ کو ڈیلی بیسس پہ ملے، جو آپ کو منتھلی بیسس پہ ملے، اس طرح کا جو ہے نا وہ سسٹم ڈیزائن کیا گیا آپ لوگوں کے لیے۔ اور اس طرح کے کسی بھی گھٹیا قسم کے لوگوں کے میسیجز میں آ کے اپنے ایسٹس کو ضائع نہیں کرنا۔ بی ایل وی ٹو کوئن سٹور ایکسچینج کے اوپر لسٹ ہونے جا رہا ہے۔ اگر کسی کا دل کرتا ہے تو سیل کرے، کسی کا دل کرتا ہے تو ہولڈ کرے۔ کمپنی کی پالیسی کے اکارڈنگ آپ لوگ چلیں گے تو آپ لوگ یہاں سے بینیفٹ اٹھائیں گے۔ سو میسج زیادہ لمبا نہ ہو، شارٹ میں کہنا چاہ رہا ہوں، آپ لوگوں کو یہ سمجھ آ جانی چاہیے کہ کمپنی کی پالیسی جو ہے ابھی جیسے جیسے وہ روڈ میپ کے تھرو آؤٹ جو ہے وہ چیزیں چل رہی ہیں، جیسے جیسے وہ کمپنی کلوز جا رہی ہے، اپنے سرکل کے سکسیس کے کلوز جا رہی ہے اور اپنے پروجیکٹ کو کامیاب کرنے کے لیے کی طرف جا رہی ہے، ویسے ویسے ان لوگوں کی تکلیف بڑھتی جا رہی ہے، بڑھے گی تکلیف۔ کیونکہ صرف پاکستان کی اگر کمیونٹی کی بات کریں تو یہاں پہ تقریباً کوئی 4.2 ملین کمیونٹی ہے، جبکہ ان جیسے بھکاری اور گھٹیا ترین لوگوں کو اگر کمپنی بنانے کا موقع مل جائے تو ان کے پاس 50,000 کی کمیونٹی نہیں آنی۔ تو صرف ایسے حال میں، ایسے حالات میں، جب کہ ان لوگوں نے اپنی ایڈی چوٹی کا زور لگایا نیگیٹو کرنے کے لیے، اور انہوں نے خبیثوں نے ہر ایک حربہ استعمال کیا کہ کمیونٹی کو نیگیٹو کر دیں، ان کا نقصان ہو جائے اور انوویشن فیکٹری پہ بلیم کر دیں، لیکن وہ کامیاب نہیں ہوئے۔ اس کے باوجود انڈیا سے تو زبردست اوسم کام ہوا اور بہت کمال کی کمیونٹی نکلی اور لیڈرز نے پراپر ساتھ دیا۔ پاکستان میں بھی ایسا ہی ہوا، پاکستان میں بھی بہت زبردست کمیونٹی نے جوائن کیا، اور سارے کے سارے یہ جانتے ہیں، اور یہ چند الو کے پٹھوں کی وجہ سے ساری کمیونٹی کا بیڑا غرق نہیں ہونے دینا ہم نے، یہ یاد رکھنا آپ لوگ۔ اور خبیث کے بچوں آپ لوگ جو ہے نا وہ باز آ جاؤ، ورنہ آپ لوگوں کے خلاف جو ہے وہ ایکشن لیا جا سکتا ہے۔ میں بہت کم جو ہے نا وہ اس طرح کے الفاظ یوز کرتا ہوں، اور اگر اس طرح کی چیزیں کرنی پڑی تو کر سکتا ہوں، یہ بھی آپ لوگوں کو میں جو ہے وہ ریمائنڈر دے رہا ہوں۔ بولنے پہ مجبور کرتے ہیں آپ لوگ، ساری کمیونٹی ہماری جتنی بھی ہے، آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ایسا کوئی بھی میسج آتا ہے اس کو فوراً ڈیلیٹ کریں، اپنی ان باکس سے اسے بلاک کریں۔ کسی قسم کے ایسے شخص کے ساتھ یا ایسی کوئی بھی ایکٹیویٹی جو کر رہا ہے اس کے ساتھ کوئی لنک یا تعلق رکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اپنی اپ لائن کو، اپنے لیڈر کو فالو کریں جو آپ کے ساتھ سنسیئر ہیں اور آپ کے ساتھ فالو اپ آپ کو کر رہے ہیں اور آپ کو پراپر گائیڈ کر رہے ہیں، ٹیچ اینڈ ٹرین کر رہے ہیں، ان کو فالو کریں، اور کمپنی کی روڈ میپ پہ جو ہے ان کے اوپر نظر رکھیں،
اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ یہ نومبر کے لاسٹ میں اور دسمبر میں آپ لوگ یہاں سے بہترین پیسہ جو ہے وہ کمانا شروع کریں گے۔ اپنا خیال رکھیں۔